अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्पेशल से मैं हूं सलमान कियानी। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग जारी है। इसराइल और अमेरिका ने ईरान पर अब तक की खतरनाक तरीन बमबारी की है। अमेरिका ने ईरान पर 2000 पाउंड वजनी बंकर बस्टर बम बरसा दिए हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस्फहान पर बमबारी की वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर कर दी है। अमेरिकी अखबार ने दावा किया है ट्रंप आबनाए हुर्मस खोले बगैर ही जंग खत्म करना चाहते हैं। अमेरिकी अखबार ने अपनी रिपोर्ट में कहा है सदर ट्रंप आबनाए हुर्मस खोलने का पेचीदा ऑपरेशन बाद में करने के ख्वाह हैं। अमेरिकी सदर का यूरोपीय ममालिक पर कड़ी तनकीद करते हुए कहना था कि आबनाए हुर्मस से खुद तेल लाएं, अमेरिका मदद नहीं करेगा। बमबारी और मुज़ाकरात क्या इकट्ठे चल सकते हैं? दूसरी जानिब चीन और पाकिस्तान ने मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए 5 निकाती मंसूबे पर इत्तफाक किया है। चीन और पाकिस्तान ने फौरी जंग बंदी और कशीदगी के खात्मे पर जोर दिया है। क्या अमेरिका और ईरान के दरमियान मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न से पहले वापस आ सकते हैं? क्या दुनिया तीसरी आलमी जंग की मुतहम्मिल हो सकती है? दूसरी जानिब सियासत की बात की जाए तो क्या हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान बैकडोर राबतों की बाज़ गश्त दुरुस्त है? क्या हुकूमत और पीटीआई के दरमियान कोई डील होने जा रही है? ठंडी ठार सियासत क्या पीटीआई को कोई डील दिला सकती है? चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि अगर बानी के बेटे भी पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात करेंगे तो हम उसको कबूल नहीं करेंगे। क्या हुकूमत इस बयान को खुशाइंद समझती है? वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली ने 28वीं तरमीम लाने का एतराफ़ कर लिया है। 28वीं तरमीम में क्या होने जा रहा है? सवालात बहुत से हैं, उनके जवाबात के लिए अपने मुअज़्ज़ज़ पैनल की जानिब बढ़ते हैं। तो हमारे साथ मौजूद होंगी उज़्मा कारदार साहिबा, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, उनके साथ साथ अज़हर सिद्दीक साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ, कादर मंदुखेल साहब, रहनुमा पीपल्स पार्टी, और उनके साथ साथ सफीना खान साहिबा, तज्जियाकार, हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सफीना खान हमारे साथ मौजूद हैं। सफीना, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सफीना, सबसे पहले तो ये कि अगर हम लोकल पॉलिटिक्स को देखें, जो मामलात इस वक्त पीटीआई की जानिब से नज़र आते हैं, बड़ी ठंडी ठार सियासत की जा रही है उनकी जानिब से, तो क्या ये किसी डील का पेश खैमा है? थैंक यू सलमान, फर्स्ट ऑफ ऑल इनवाइट करने का। ठंडी ठार नहीं है, उनकी तरफ से तो गर्मा गर्म है। उनकी तरफ से तो वो ये पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम अभी भी इनकलाब ला रहे हैं। तहरीक इंसाफ की तरफ से तो अभी भी ये कहा जा रहा है कि हम झुके नहीं हैं, हम डटे हुए हैं। दरअसल में इनकी डील एक लंबे अरसे पहले हो चुकी हुई है, जिसकी वजह से तहरीक इंसाफ आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को डिस्टेंस कर रही है इमरान खान साहब से। आज बैरिस्टर गौहर साहब का जो बयान है, ये किसी चीज आपने को इतना हल्के में कैसे ले लिया कि उन्होंने कह दिया कि अगर इमरान खान साहब के साहबजादे भी कोई पाकिस्तान के खिलाफ स्टेटमेंट देंगे तो हम उसको भी कबूल नहीं करेंगे। ये वाज़ेह सबूत है कि अब तहरीक इंसाफ ने अगर जिंदा रहना है, पाकिस्तान के अंदर सियासत करनी है। तहरीक इंसाफ किसी एक वाहिद शख्स का नाम नहीं है। तहरीक इंसाफ के अंदर पूरी एक पार्लियामेंट है, जो पूरे सूबे के लोग हैं वहां पर, जो रिप्रेजेंट करते हैं पूरे सूबे को। अगर उन्होंने अपनी सियासत को जिंदा रखना है तो वो आई एम श्योर एक शख्स की खातिर अपनी सियासत की कुर्बानी नहीं देंगे। अच्छा, तो आप कहते हैं कि उनकी सियासत अब माइनस इमरान खान पर चल रही है? देखिए, जब भी डील होगी वो यही हुई भी इसी पर हुई है कि तहरीक इंसाफ आहिस्ता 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 मैच्योर तरीके से पाकिस्तान की सियासत करे, पाकिस्तान के लोगों के लिए, केपीके के लोगों के लिए सियासत करे। और आपने देखा है क्या वो सुकड़ कर जो इमरान खान साहब की बहनें थी, उन्होंने अपने लिए डीलें ली हुई हैं। उनके बच्चे खुद मजे से बाहर आजाद जो है अपनी आराम से जिंदगी गुजार रहे हैं। जो जेलों में भी हैं वो भी आराम से जिंदगी गुजारे, किसी को खुदा ना खास्ता वहां टॉर्चर नहीं किया जा रहा है। इमरान खान साहब खुद अपने घर से मंगवाया हुआ खाना खाते हैं, अपनी पसंद की मर्जी की डिशें खाते हैं। तो ये डील का हिस्सा है। खुदा ना खास्ता अगर ये डीलें ना होती तो इमरान खान के साहबजादे जो पाकिस्तान के खिलाफ मुहिम चलाते हुए नजर आते हैं, पाकिस्तान के दुश्मनों के साथ बैठे पाकिस्तान को बदनाम करते हुए नजर आते हैं, वो अपने वाले से भी बात नहीं कर सकते थे। तो ये सब कुछ हो रहा है, ये डील का हिस्सा है। लेकिन एक चीज, ये डील कभी नहीं होगी कि इमरान खान साहब को सियासत में इतनी जल्दी कम बैक करने की इजाजत नहीं होगी। ये मेरा अपना एनालिसिस है, आगे वक्त बताएगा। इमरान खान साहब का कमबैक सियासत में मुझे फिलहाल होता हुआ नजर नहीं आ रहा। तहरीक इंसाफ, अच्छा, तो ये भी बताइएगा कि क्या फिर इस तरह से किसी सियासतदान को सियासत से इस तरह से रोक देना और इस डील पे कि जनाब आपने सियासत नहीं करनी और उस पे सारे मामलात चले जाएं, तो क्या ये भी ठीक होगा? सलमान, देखिए अब हम किस एरा में रह रहे हैं। ये टेक्नोलॉजी का दौर है, ठीक है, ये एआई का दौर है। अब इसमें हमारी नई जनरेशन जो हम कहते हैं जेनजीज, उनका दौर है। तो ये हमारे बुजुर्ग कब तक हमारी सियासत के इक़्तिदारों पे बरजुमान रहेंगे, इनको जाना है। तो कोई बात नहीं, कोई ऐसे जा रहा है, कोई वैसे जा रहा है। रोक देना कुछ और होता।
माजी में इमरान खान साहब ने नवाज शरीफ साहब को रोका था। आप उनके देखे सेनेट में इलेक्शन हुए, उनको अलाउ नहीं था कि अपने सिग्नेचर के साथ वो किसी को सेनेट की टिकट भी इशू कर सके। उनको अलाउ नहीं था कि वो अपनी मर्जी का कोई बंदा इलेक्ट करके वहां पर बिठा सके। तो ये ना कहे कि कोई अचंभी चीजें नहीं है। इमरान खान साहब अपना कर्मा भुगत रहे हैं, जो इन्होंने माजी में किया वो यानी कि फिर बदला लिया जा रहा है कि उस टाइम जो हुआ था अब उसका बदला इस तरह से लिया जा रहा है। देखिए ये सियासतदान करते रहते हैं, मुझे सिंपैथी नहीं है सियासतदानों के साथ। सियासतदानों के इन्होंने माजी में उनको पनिश किया, अब वो इनको पनिश कर रहे हैं, चलता इनका चलता रहता है। मुझे पाकिस्तान पे फोकस करना है, मुझे पाकिस्तान को आगे लेकर चलना है। आज पाकिस्तान का वो मकाम कोई सियासतदान नहीं दिला सका। माजी में बड़े बड़े हीरो बन के आए कि हम ये कर देंगे, हम तब्दीली ले आएंगे, वो तब्दीली नहीं लेके आए, पाकिस्तान की बदनामी का बाइस जरूर बने हैं। लेकिन आज जो पाकिस्तान को हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने जो इज्जत दिलवाई है, क्या आपने कभी देखा होगा कि दो लोग आपस में जंग लड़ रहे हैं और उनके झंडों, उनके जहाजों के ऊपर पाकिस्तान का झंडा लगा हो और वो तेल जो है वो मुखालिफ को भेजा जा रहा हो? तो इसमें क्रेडिबिलिटी किसकी है? आज पूरी दुनिया पाकिस्तान को मान रही है और मैं ये दो दो टके के लोग जो आपस में लड़ते रहते हैं इनकी बातों को सुन लूं, ये सब डीलें करते हैं। ठीक हो गया, चलें ठीक। अजहर सिद्दीक साहब बिल्कुल ठीक, आज इनको कर दे तो आज उनको गोद में लेके बैठ जाएंगे। चलें ठीक, आपका पॉइंट आ गया, जाएंगे और ये फौज के ऊपर कोई बात नहीं उठा सकता। अजहर सिद्दीक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अजहर सिद्दीक साहब, ये तो फिर मकाफाते अमल है सर, भुगते हैं फिर आप। बहुत शुक्रिया। मकाफत अमल अगर इसको कहते हैं तो फिर अल्लाह ही हाफिज है। मैं तो बस इतना जानता हूं आम आदमी के लिए, सूरह माइदा एक आयत नंबर 51, ऐ ईमान वालों यहूदो नसारा को अपना करीबी दोस्त और सरपरस्त ना बनाओ, वो आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं और तुम में से जो कोई उनसे दोस्ती करेगा वो इन्हीं में से होगा। बेशक अल्लाह जालिम कौम को हिदायत नहीं देता। ये मेरे रब का एक असूल है जो ये तय कर दिया गया है। और जिसने कुरान मजीद और सुन्ना बड़े ध्यान से पढ़ी हो, गज़वा हिंदक के कॉन्सेप्ट को देखा हो, हजरत इमाम महदी के ज़हूर को, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के तशरीफ लाने को, डॉक्टर इसरार अहमद को, डॉक्टर तारुल कादरी को और उलमा कराम को पढ़ा तो उन्हें समझ आ जाती है। एक तो मानना पड़ेगा कि पूरी दुनिया कूफी थी और ईरान ने फतह कर लिया। आप जो मर्जी कहें कि हमको डील करा रहे हैं, ठीक है, आप जो भी करा रहे हैं ठीक होगी आपकी बात, लेकिन ये नाम जो है ना हजरत इमाम, और देखें अभी आपने वो सुना एक सोहेल अहमद बड़ा अजीब सा नारा लगाते हैं, वो बड़ी हैरानगी हुई इस बात पे। तो जब ये बात ना करें आप, पहले 1450 साल पहले ना हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम क्या कहते थे, अगर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने किसी बात पे कोई कंप्रोमाइज नहीं किया तो वो कोई कंप्रोमाइज दुश्मनों के साथ नहीं था, वो मुसलमानों के साथ था। वो कहने को मुसलमान थे, हम तो मानते नहीं यजीद को। यजीद कौन था? 10,000 उस वक्त इतनी बड़ी दुनिया थी, लेकिन दीन हुसैनियत है, यजीदियत नहीं है। तो ये बहरहाल हर एक अपना मामला है, जो मर्जी कहे। ये डील है, ये बदले की सियासत का खेल, जमहूरियत के बदन पे ये जख्मों का मेल। पाकिस्तानी सियासत को अगर ज़ियाउल हक के दौर से आज तक देखे ना, तो क्या सियासत एक दूसरे के साथ ये करा कुछ करते रहे? यानी ये मिसाल के तौर पर इमरान खान ने आसिफ अली जरदारी साहब को जेल में डाला था, जुबान कटी उनकी, या नवाज शरीफ को जहाज का पर्चा उन्होंने कराया था, मेरा ख्याल से शायद उन्होंने कराया था। ये तारीख के वो लम्हे हैं जो हम प्रॉब्लम हमारा ये है कि हम कहते पूरी दुनिया देखें, आज बरतानिया देखें, यूरोप देखें, वो सारे तरक्की कैसे कर गए। उन्होंने रूल ऑफ लॉ की बात की है, उन्होंने लोगों के मसाइल को हल करने की बात की। ये एक ऐसा मुल्क है जहां 11 अरब का जहाज लेकर आपके लोगों के मसले हो जाए, जहां बसंत से 17 लोग मर जाए, जहां कुत्ते काटने से लोग मर जाए, जहां बिल्डिंगों में आग लगने से लोग मर जाए, किसकी बात कर रहे हैं जनाब? बात बड़ी बात है। लेकिन एक जो चीज अजहर सिद्दीक साहब, राना सनाउल्लाह साहब का केस देख लें, उनको भी आपने पकड़ा, मरियम साहिबा मुलाकात के लिए गई थी वहां पर, उनको भी पकड़ लिया गया, फिर फरियाल तालपुर साहिबा का भी जो सारा एक सिलसिला हुआ वो भी सबके सामने है। तो फिर चीजें तो उस दौर में भी बहुत खराब। ना, मैं इत्तेफाक इसलिए नहीं करता, मैं वकील हूँ जी। मुझे अच्छा, नवाज शरीफ 26 लोग मिला करते थे जेल में, आसिफ अली जरदारी को सियासत की इजाजत थी। यहां जब आपको फिजिकल रिमांड पे लिया जाता है तो जज से यहां तो अपोजिशन लीडर अपॉइंट नहीं कर सकते। यहां तो हालत ये है कि आप आज अगर जाना चाहें, आप अंदाजा लगाएं, यही वो अदालतें हैं ना, यहीं से नवाज आप देखिए, मैं तारीख का वो तालिब इल्म हूं जो उसको याद है कि भुट्टो साहब ने जब हेनरी किसिंजर के साथ उनके डायलॉग हुए, तारीख का हिस्सा है, वी विल ईट ग्रास एंड विल नॉट कॉम्प्रोमाइज।
پھر ان کا ٹرائل میں نے پڑھا ہوا ہے, مجھے تو پتہ نہ کیا ہے. بھٹو کا ٹرائل میں نے اپنی آنکھوں سے پڑھا. بھٹو صاحب نے جو کہا تھا وہ تاریخ کا حصہ ہے. تو آج بھی سمجھنا یہ ہے کہ سیاستدانوں نے اپنے آپ کو بیچ دیا. سیاستدان آج بھی چاہتے ہیں, یعنی جو بھی ہے فیلڈ مارشل کا بڑا کمال ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اس میں تو کوئی رہائی نہیں ہے دوسروں. لیکن جو سیاستدانوں نے کالک ملی ہے نا اپنے منہ کے اوپر, اس نظام کے اوپر, کہ یہاں جتنا ظلم پاکستان کے اندر اس وقت ہوا ہے, اس سے پہلے ماضی میں آج تک, آج کمیشن والے تھے. چلے میں آپ کے سامنے ایک اور بات رکھتا ہوں. بالکل ٹھیک. میں نے تو چونکہ میں تو ایک بات صاحب کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ ضیاء الحق کے دور سے نا مشرف تک کا دور تھا. نواز شریف کی حکومت 2 دفعہ گرائی گئی 58-2B سے, ایک دفعہ بے نظیر کی, تو وہ عمران خان نے گرائی تھی. اچھا پھر اگر ایک دفعہ عدالتوں نے بحال کر دی آپ کے سامنے, پھر سپریم کورٹ پہ حملہ کس نے کیا, پھر ججوں کو خریدا کس نے, پھر ابھی آپ اس کے بعد آئے اپنا انہوں نے مساق جمہوریت چارٹر آف ڈیموکریسی کیا, چارٹر آف ڈیموکریسی کیا, ٹھیک ہے, بالکل اس وقت سے لے کر اب تک کوئی وزیر اعظم بتا رہے 5 سال پوائنٹ آ گیا, یہی ذرا پوچھ لیتے ہیں. نواز شریف ہو, یوسف اللہ گیلانی ہو, یا عمران خان ہو, بالکل ٹھیک ہے, یہی بات ہم ذرا بیوقوف بننے بنے رہے, وہ ایک علیحدہ بات ہے, لیکن سمجھ آ رہی ہے کہ کیا چل رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, اس میں نقصان پاکستان کا. یہ بالکل تلخ ایک تاریخ ہے. سفینہ صاحبہ, بات تو تاریخ کے حوالے سے بالکل ٹھیک ہے ان کی کہ یہ سب کچھ تو ہوتا رہا, اور یہ سب کچھ سیاستدان اگر کرتے رہے تو بتائیں پھر اس پہ. اظہر بھائی نے بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ اتنی باتیں لچھے دار ایک وکیل ہونے کے تحت جو ہے وہ خوب گھمایا, ہمیں خوب گھمایا. اینڈ میں کہا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر مراد بے شک بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اور ان سیاستدانوں نے اپنے منہ پہ کالک ملی ہے. میں بھی تو یہی کہتی ہوں. تو ہم ایک متفق ہو گئے ایک چیز کے اوپر. مجبوری ہے ان کی, مجھے سمجھ آتی ہے, وہ ایک پارٹی کو ریلیٹ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے بولنا پڑتا ہے. اظہر بھائی وہ اگر ہدایت حاصل کر رہے ہیں تو پھر کرنے دیں ان کو, وہ جو کہہ رہے ہیں تو پھر مانیں. نہیں ہدایت, دیکھیں ایک چیز جو آپ ہمیشہ نعوذ باللہ ہم پیغمبروں کو اور پاک ہستیوں کو انسانوں کے ساتھ ملاتے ہیں نا, مجھے پرابلم تب شروع ہو جاتی ہے. نہیں لیکن ان کا عمل تو قابل تقلید ہے نا, آپ نے ان کو دیکھ کے اسی کے مطابق بڑی جو بڑی شخصیات ہیں, بڑی نہیں ایک سیکنڈ, آپ خدارہ مجھے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں عمران خان صاحب کو حسن حسین کے ساتھ ملا دوں؟ نہیں, اس حوالے سے تو انہوں نے بات ہی نہیں کی. انہوں نے تو اس وقت باطل کی جنگ کے حوالے سے بات کی ہے, اور اس وقت سچ اور جھوٹ کا جو اقتضاد ہے اس کے حوالے سے بات کی ہے. اس کا فیصلہ کون کرے گا کہ باطل کے ساتھ کون ہے اور سچ کے ساتھ کون ہے, اور ظالم کے ساتھ کون ہے اور مظلوم کے ساتھ کون ہے؟ یہ تو بس اسی فیصلے میں ہم رہ گئے تو پھر تو سب کچھ مٹ جائے گا. نو سلمان, ایک بات زندگی میں یاد رکھیں, آپ کا ضمیر, ہمارا ضمیر سب کچھ وہ بھی تو کہتا ہے. ضمیر میرا مطمئن ہے, میں اپنے وطن کے لیے بول رہی ہوں, میں اپنے وطن کے ساتھ کھڑی ہوں. میری وطن کے خلاف کوئی دشمن بات کرے گا, مجھے اپنے وطن کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. مجھے اپنی ماں, اپنی دھرتی ماں کو بیچ کے دشمن کی گود میں بیٹھ کے اپنی بکواس نہیں سنانی ہے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر. مجھے دنیا کو یہ نہیں بتانا ہے کیونکہ مجھے میری مرضی کی گود نہیں ملی ہے تو لہٰذا میرے پاکستان کو نچوڑ لو, میرے پاکستان کے خلاف کھڑے ہو جاؤ. میں ہر اس شخص پر لعنت بھیجتی ہوں جو اپنے وطن کو چھوڑ کے کسی دوسرے کی گود میں بیٹھے گا. آپ بات کرتے ہیں کوئی اور, جہاں بیٹھے ہوئے یہ جو بھگوڑے آ کے بیٹھے ہوئے اس برطانیہ کے اندر, پوائنٹ آ گیا. بالکل کہتی ہوں ان کو ان کے گھروں سے اٹھا کے لے جائیں گے. آپ کو پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ ہوتی کیا چیز ہے. عظمیٰ صاحبہ بھی آ گئی ہیں ہمارے پاس, ذرا ان سے بھی گفتگو کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک سفینہ, آپ کا پوائنٹ آ گیا, بالکل ٹھیک ہے, آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس حوالے سے بات کر لی ہے. عظمیٰ صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا, تھوڑا سا لیٹ ہوئی لیکن آپ کو خوش آمدید کہیں گے پروگرام میں. کیا ڈیل کروانے جا رہے ہیں آپ؟ کچھ ڈیل کی جو ایک شنید ہمیں جو ہے ایک نظر آتی ہے, تو کیا واقعی کچھ ایسا معاملہ ہے کہ آپس میں کچھ ڈیل شیل چل رہی ہے, کچھ حالات سازگار ہو رہے ہیں پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلمان معذرت, بارش بہت تھی تو آئی واز اسٹک ان ٹریفک, لیکن بہرحال دیر آئے درست آئے. ڈیل کی آفر تو بہت پہلے کی ان کو ریاست نے دی ہوئی ہے, اور وہ ڈیل جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ 9 مئی کو جو آپ نے کالک منہ پہ ملی تھی اپنے, اس کی معافی مانگ لیں. بالکل ٹھیک. اور ریاست جو ہے, ہمارے جو ادارے ہیں جن کے خلاف آپ نے ہتھیار لوگوں سے اٹھوائے, وہ شاید آپ کو معاف کر دیں. تو یہ ڈیل اگر ان کو منظور ہے تو یہ آج بھی آفر ہے. اس کے علاوہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ عدالتوں کو روند کے اور یہ اپنی قانون کو ہاتھ میں لے کے کوئی ان کو این آر او دے گا, یا یہ جھوٹ یا پروپیگنڈا کر کے تو باہر نکلنے کی کوشش کریں گے, یا پھر کوئی سینیٹر یا کوئی کانگریس مین امریکہ سے آئے گا جو ان کو کسی اڑن کٹولی میں لے کے تو ڈیالہ سے باہر چلا جائے گا,
تو یہ پھر ان کی خام خیالی ہے. تو میں تو ان کے ساتھ ہمدردی اس پوائنٹ آف ویو سے کر سکتی ہوں کیونکہ پی ٹی آئی میں اچھے لوگ بھی ہیں جنہوں نے اپنی پوری سیاست کو داؤ پہ لگا دیا ہے. وہ ہرگز ان کی اس قسم کی پالیسیز میں اور اس قسم کے جو ان کی ایک کنفرنٹیشنل سیاست ہے اس میں یقین نہیں رکھتے اور اس کے حامی بھی نہیں ہیں. لیکن عظمیٰ صاحبہ آج تو ہم نے بیرسٹر گوہر صاحب کا بھی بیان سنا اور انہوں نے کہا کہ بانی کے بیٹے بھی اگر پاکستان کے خلاف بات کریں گے تو ہم بھی ان کی نہیں سنیں گے, ان کی نہیں مانیں گے. تو ایک اچھا چینج تو آ رہا ہے. دیکھیں سلمان صاحب, بیچارے بیرسٹر گوہر شریف انسان ہیں لیکن ان کی سنتا کون ہے؟ سونا تو جاتا ہے مراد سعید ٹائپ کے لوگوں کا, ٹھیک ہے, اور یہ آفریدی ٹائپ کے لوگوں کا جو بدماش ہیں, جنہوں نے لاٹھی ڈنڈے کی سیاست کرنی ہوتی ہے اور لوگوں کو اکسا کے تو نکالنا ہوتا ہے, تو ان کی سنی جاتی ہے. اور یا پھر وہ جبران الیاس ٹائپ کے لوگ ہیں, اظہر مشوانی ٹائپ کے لوگ ہیں جو کہ سوشل میڈیا پہ جھوٹ کی فیکٹریاں انہوں نے لگائی ہوئی ہیں. تو بانی صاحب کو تو یہ دو کیٹیگریز پسند ہیں. بیچارے بیرسٹر گوہر تو بیچارے فالتو بیٹھے ہوئے, وہ جو مرضی بولتے رہے, ان کی کسی بات پہ یہ چلیں ٹھیک ہو گیا, پوائنٹ آ گیا آپ کا, بالکل ٹھیک ہے. اظہر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. اظہر صاحب, اب یوں لگتا ہے کہ معافی مانگے بغیر چارہ نہیں ہے, معافی تو مانگنی پڑ جائے گی. میں نے آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی مثال بتائی تھی. دیکھیں جو ہمارے دیکھیں نا, صادق اور امین آقا دو جہاں حضور نبی کریم سے ذات کے علاوہ تو ہو نہیں سکتی, لیکن وہ پیرامیٹر ہے سچے ہونا ہے. حضرت امام حسین علیہ السلام نے حق پہ کھڑے ہونے کا کہا ہے. اب حق پہ اگر کھڑے ہیں, میری بات سنیے گا, تاریخی طور پر دیکھ لیں نا, بڑا سنتے رہے ہم. وہ آپ کو یاد ہوگا روگ آرمی, اپنا نریندر مودی, اچھا وہ جاتی عمرہ میں آیا تھا نا, وہ یاد ہوگا آپ کو, آموں کی پیٹی آئی تھیں, ساڑیاں آئی تھیں, پھر سجن جتا وہ پتہ نہیں مٹال, پھر وہ گلبشن یادو کا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں گیا, اور لوگ اپنا وہ جو لفظ ہیں, پھر آپ کو پتہ ہے ڈان لیکس والے ساری چیزیں, وہ اصل میں یاداشت کمزور ہے. ہمارے اداروں کی بھی شاید یاداشت کمزور ہے, اور پتہ نہیں وہ کیا نقطہ نظر یا کیا نظام لے کر چلنے تھے. لیکن تاریخ میں اور آنکھ میں ایک بات تو بڑی واضح ہے نا کہ عمران خان پاکستانی تاریخ میں واحد لیڈر ثابت ہوا ہے, نہ وہ ڈیل کی نہ ڈیل کی. اور ہوتا تو کب کا آ کر ہسپتالوں میں باہر بیٹھا ہوتا. اب میں تو ایک ایک بندے کو جانتا ہوں نا کہ جن کی اگر یہ ہوا, جن کی کوئی گھر بیٹھے ضمانتیں نہیں ہوئی ہیں, ان کو بیٹھ کر اپنا پارلیمان میں جانے کے لیے کوئی میڈیکل میں ہسپتال, یعنی آپ اندازہ لگائیں ہسپتال تک نہیں جا سکتے. اور حالت یہ دیکھیں ہماری, ان کا نام ہے عمران خان نیازی, ہم بانی پی ٹی آئی کہتے ہیں. یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ آپ, اور پرابلم یہاں پر یہ ہے جو سمجھنا ہے کہ اس 3.5 سال میں اس نظام کی تباہی و بربادی کر دی ہے. کوئی ایک بڑا کیس بتا دے مجھے کرپشن کا, یہ 11 ارب کے جہاز کے لیے. میں ابھی اور بتا دوں بڑی مزیدار بات آپ کو, ابھی تو آپ کے میں چلان نہیں ہوئے نا ای ٹکٹنگ کے ذریعے, 16 ارب روپیہ 4 مہینوں میں جناب لین وائلیشن پہ, جناب وہ زیبرا کراسنگ پہ. یعنی آپ جیسے یورپ میں بیٹھے ہیں, آپ انگلینڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں, پتہ ہی نہیں ہے اور ان کو فائن ہوتا جا رہا. بالکل. اچھا یہ حقیقت ہے کہ یعنی وجہ کیا ہے, وجہ ہے یہاں پر نظام ہے ڈکٹیٹر. آپ کو یاد ہوگا وہ لفظ جو استعمال ہوئے تھے نا, سوئٹزرلینڈ مافیا اور گاڈ فادر. اور کیا ہو رہا ہے یہاں؟ عام آدمی کی سنوائی بتائیں نا, مجھ سے پوچھیں عام آدمی کی سنوائی کہاں ہے؟ یہاں پر عام آدمی کی سنوائی کوئی نہیں ہے. جہاں 3.5 سالوں کے اندر اتنا کام ہوا ہے, اتنی کرپشن ہوئی ہے, اتنا, یعنی آپ پورے پروجیکٹ اٹھا کر دیکھ لیں آپ. بالکل ٹھیک. اس پر اظہر صدیق صاحب گفتگو ہم جاری رکھیں گے, لیکن ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. اور سفینہ صاحبہ یقینی طور پر اس چیز کا کریڈٹ تو دیں کہ خان صاحب نے نہ ڈیل کی ہے نہ باہر بھاگیں, اس حوالے سے ان کا کریڈٹ بنتا ہے. چلیں اس پر بات کریں گے, اور 28ویں ترمیم کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے, لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. قادر مندوخیل صاحب رہنما پیپلز پارٹی, وہ بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ قادر مندوخیل صاحب. سر 28ویں ترمیم جو ہے اب اس کا شور ہے, سر آپ کو پتہ ہے اس میں ہے کیا؟ یہ نہ ہو کہ آپ کو پتہ ہی نہ ہو اور بعد میں آپ کہیں کہ ہمارے سارے حقوق پر ڈاکہ پڑ گیا اور صوبے کے جو حقوق ہیں وہ غصب ہو گئے. نہیں, میرے خیال میں آپ سمیت سب کو یہ غلط فہمی دور کرنی چاہیے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے اور بل پاس ہو جائے اور ہم آنکھ بند کر کے, جو بعض مخبروں کی جو پارٹی ہے وہ آنکھ بند کر کے سائن کرتے ہیں, ہم وہ پارٹی نہیں ہے. آپ کو بتائیں اس سے پہلے 27ویں ترمیم جو ہے نا وہ
बिलावल भुट्टो साहब ने ट्वीट करके सबको और आप समेत सबको बता दिया है, हम न चुप के काम करते हैं न किसी चुप के काम करने वालों का साथ देते हैं। यकीनन 28वीं क्या आइन का आर्टिकल 239 ये कहता है, अजहर सिद्दीकी साहब सीनियर एडवोकेट है, 239 आप किसी वक्त भी आपके पास 2/3 मेजॉरिटी हो, आप असेंबली में तरामीम ला सकते हो। 28 क्या 128 1028 भी आ सकता है, इसमें कोई परेशानी वाली बात है। लेकिन पीपल्स पार्टी देखेगी कि सूबों के मुफाद में क्या है, पाकिस्तान के मुफाद में क्या है, आवाम के मुफाद में क्या है। जो आवाम के मुफाद में हो या सूबों के मुफाद में हो, खास तौर पे कराची के खिलाफ जो साजिशें हो रही है, मैं नहीं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी किसी तरह से मानेगी उसको। अच्छा ठीक, तो सफीना साहिबा देख लें, आप तो कहती थी सियासतदान जो हैं वो अपनी आंखें बंद रखते हैं, उस तरह से काम नहीं करते। वो तो उन्होंने एक एक चीज पर नजर रखी हुई है, वो कहते हैं हम काम करते हैं और सारे मामला। तो 27वीं और 28वीं तरमीम तो फिर उनकी आंखों से गुजरी हुई है, 27वीं भी, तो 28वीं भी वैसे ही गुजरेगी। सलमान, यू आर वेरी नॉटी। मंदरखेल साहब हमारे सीनियर हैं, बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं, वो तो अपनी पार्टी का मौकफ दे रहे हैं, लेकिन हमने सारी तरमीम होते हुए देखी हैं और सारी तरमीम से पहले ये तमाम डायलॉग सुने हैं और फिर बड़ी ही मजे की बात है कि बड़ी ही स्मूथली तरमीम पास भी हो जाती हैं। लेकिन इन्होंने देखे अपनी ही बातों में सच बता दिया आपको कि कोई बात नहीं, 129वीं तरमीम भी आ सकती है, लेकिन जब हमारे पास 2/3 मेजोरिटी होगी हम अनडू कर देंगे। तो वो पहले से फ्यूचर प्लानिंग करके बैठे हुए हैं कि कोई बात नहीं, 28वीं तरमीम होती है तो होने दो, क्या फर्क पड़ेगा। जब हमारे पास एक दिन जो है 2/3 मेजॉरिटी आएगी तो हम अंडू कर देंगे। देखिए वो उन्होंने तो अपना फैसला बता दिया है कि यानी कि मुझे ये पता चल गया है कि 28वीं तरमीम होगी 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 और जरूर होगी। आगे जब इनको मौका मिलेगा जिंदगी में, अगर ये कुछ कर सकते होंगे तो जरूर करेंगे, जो कि उनका कानूनी और आईनी हक होगा। आपको क्यों ऐसा लगता है कि अभी आएगी तो अभी कुछ नहीं करेंगे? तो अभी कहां से आ रही है कि जो कुछ नहीं कर पाएंगे? अरे नहीं, अरे ऐसे किसने कह दिया कि कुछ नहीं कर पाएंगे? अरे लेन देन होगा ना, अरे सब कुछ होगा। आगे बिलावल साहब हमारे माशाल्लाह हैं, आसफा भुट्टो हैं, उन्होंने भी हमें पाकिस्तान को रूल करना है। ऐसे कैसे छोटी चीज पे तो मतलब वो नहीं होगा ना, कुछ बड़ी चीजों की बड़ी पिक्चर को साथ सामने रखकर जो है वो हर चीज तय होगी और जरूर होगी। मेरा बड़ा एक हमेशा से मैं एक चीज कहती आई हूँ, जरदारी साहब कभी भी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ नहीं जा सकते और ना जाएंगे, ये मेरे वर्ड हैं, ठीक है। और ये अभी भी बड़ी स्मूथली सारा कुछ होगा माशाल्लाह। उन्होंने अपने बच्चों का फ्यूचर नहीं देखना, आसफा भुट्टो का वैसे भी तो अच्छी बात है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके चलना चाहिए आगे। बिल्कुल मिलके चलना। अरे पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है, पूरी दुनिया में एस्टेब्लिशमेंट होती है, उसके बगैर कोई भी, चाहे वो ट्रंप हो वो भी नहीं चल सकता, मोदी हो वो भी नहीं चल सकता, बरतानिया की पार्लियामेंट हो वो भी नहीं चल सकती। तो ये एक बेहुदा किस्म का मौका बनाया हुआ। बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक। सफीना साहिबा, इसका मतलब है आप चाहती हैं कि पहले पीटीआई की जंग हो गई और पीपल्स पार्टी की भी जंग हो जाए एस्टेब्लिशमेंट से, और फिर बस नून लीग हो जाए, ठीक है? नहीं। अच्छा चलिए आगे बात करते हैं। हमारे साथ उस्मा कारदार साहिबा मौजूद हैं। उस्मा साहिबा, फिर आप ही कुछ बता दें, 28वीं तरमीम में क्या कुछ आ रहा है, कुछ निकात आपके सामने आए? सलमान, ये क्यास आराइयाँ तो आप लोगों का खासा है, आप हमें बताएं अगर आप समझ रहे हैं कि वो आ रही है। अभी तक हमें तो नहीं पता इस चीज़ का। अगर कोई मुफाद आमा के लिए अगर कोई तरमीम लाने की जरूरत पड़ी, बिल्कुल ठीक। कादिर साहब सुन लें, फिर ये होती है सच्चाई, उन्होंने बता दिया। वो बिल्कुल लाई जा सकती है बशर्ते कि आपके पास 2/3 मेजॉरिटी हो। ये सवाबदीद है पार्लियामेंट का। तो अगर 2/3 की कलेक्टिव विजडम ये समझती है कि अगर फॉर एग्जांपल 18वीं तरमीम में हमने कोई रद्दोबदल करनी है या लोकल गवर्नमेंट में कोई रद्दोबदल करनी है या कोई और इशू है, जिस तरह अब ये जो जंग के सिचुएशन में एक पूरी दुनिया में एक चैलेंज है और चेंजेस आ रहे हैं और हर कोई जो है एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा है इस न्यू सिचुएशन में। क्या पता इसके लिए कोई लेजिस्लेशन हमें करनी पड़े। और लेकिन बहरहाल ये वक्त आपको बताएगा, ये ढकी छुपी बात नहीं है। यही बात अजहर सिद्दीकी साहब से भी अगर होएगी तो फिर ये सबके सामने आ जाएगी। ये कोई इसमें रात के अंधेरे में कुछ नहीं होना। अजहर साहब, कुछ भी हो जाए एंड में मुझे लगता है इधर उधर से घेर के खान साहब के लिए मुश्किलात बढ़ जानी है इस तरमीम में। बहुत शुक्रिया। वो नौकर की ते नखरा की, वो बड़ा एक मशहूर पंजाबी में फिल्म भी थी एक। देखिए जो है ना, पूरी दुनिया की जो बड़ी बड़ी पार्लियामान है ना, वो बड़ी हेल्थी डिबेट करती हैं। पीपल्स पार्टी का क्रेडिट जाता है 18वीं तरमीम के लिए। 9 महीने उन्होंने डिबेट की। अब ये वाली जो तरमीम दोनों है, हर एक को पता है 26वीं तरमीम रात के अंधेरों में कैसे आई, किसी को पता ही नहीं था, हम सब देख चुके हैं। तो इसलिए मैं नहीं, और जो तबाही और बर्बादी है उसके बाद हम सब ने देख लिया क्या हाल है। 28वीं तरमीम में आपको एक वांगे दोल कह दूं,
پیپلز پارٹی دو ایشو پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرے گی. یہ میں پیپلز پارٹی جمہوری جماعت ہے جناب. پیپلز پارٹی کی کوئی نریندر مودی سے دوستیاں یاریاں نہیں ہیں. وہ کبھی پیپلز پارٹی چاہے آصف علی زرداری ہو چاہے محترمہ بے نظیر بھٹو ہو کبھی ڈیل کر کے اس ملک سے باہر نہیں گئے ہیں. یہ ریکارڈ کی باتیں ہیں. یہی بکتا ہے, یہی فرق ہے. اور آج آپ جتنا مرضی آپ کہہ دیں اس سارے پروسیس میں چونکہ ایک سائڈ پر ہے, حکومت کا حصہ نہیں تھے یہ حکومت, یعنی یہاں اگر سارا ہے تو یہ سارا جو پیکج اور بیگیج جو ہے نا یہ نون لیگ نے لیا. اس کی ایک تاریخ ہے. جس سیاسی جماعت کی اپنے نا دیکھ بھال کیا اپنا وہ فیڈر دے کے پالا گیا وہ جنرل ضیاء الحق نے, تو وہ فیڈر اتنی جلدی سے چھوٹنے والا نہیں ہے. وہ بالکل اچھا ہے اور یہی وجہ اس کی کامیابی کی وجہ بھی یہی ہے نا کہ آپ اس وقت یہ حالت دیکھ لیں. ابھی یوں دیکھ لیں آپ, چھوٹی سی بات کر رہا تھا, یوں دیکھ لیں آپ کہ 3 دفعہ ملک کا وزیر اعظم, اب تو سب نے کہہ دیا, ہر ایک باتیں سامنے آ گئی کہ ڈیل کر کے آئے تھے کہ ملک میں وزیر اعظم نہیں بننا. یہ بھی ریکارڈ کے اوپر چیزیں موجود ہیں. اور ابھی پوزیشن کیا ہے کہ وہ بہادر شاہ ظفر صاحب جو ہے نا وہ لاہور ہیریٹیج ریوائیور اتھارٹی کے ایک چیئرمین بنے ہوئے ہیں, یعنی جو کونسلر کا کام ہے نا وہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں ملک کی سیاست میں یہ پوزیشن ہے. آپ اندازہ لگائیں کے بات کیا کریں, منہ دھو کے بات کیا کریں. آپ کی اپنی کیا اوقات ہے, آپ کو آج تک ٹکٹ تو کبھی دیا نہیں پارٹی نے, پتہ نہیں زوم کس چیز کا ہے آپ کو. سارے محلے کے لائرز کو ٹکٹ دے دیا لیکن اظہر صدیق کو پی ٹی آئی نے ٹکٹ نہیں دیا. گھر سے باہر وہ نکل, میاں محمد نواز شریف 3 دفعہ کے وزیر اعظم ہیں. یہ کیا ہے اور کیا کرتا ہے وہ لاہور ہیریٹیج ریوائیول اتھارٹی. آپ اندازہ لگائیں کہ چھوٹے سے صوبے کی ایک اتھارٹی بیٹھ کے جو 3 دفعہ ملک کا وزیر اعظم رہ گیا ہو, یہ حیثیت رہ گئی ہے. پھر سیاست کا یہی حال ہے. لیکن آگے دول میں آپ نے بھی کہیں نہ کہیں لڑائی والا نقطہ لے لیا نا, 28ویں ترمیم نہیں آنے والی. 28ویں ترمیم اب یعنی پیپلز پارٹی سمجھ آ گیا پیپلز پارٹی کو بھی کہ 26ویں اور 27ویں ترمیم کے ثمرات کیا ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, کوئی ٹارگٹ اچیو کرنے تھے, وہ ٹارگٹ اچیو ہو گئے ہیں, لیکن باقی چیزوں کے اوپر پیپلز پارٹی میں نہیں سمجھتا بلیک میل ہوگی. اور اس سارے معاملے میں باقی آگے ان کا فیصلہ ہے, انہوں نے جو کرنا ہوگا. بالکل ٹھیک سر, لیکن اختیار ولی صاحب نے کہہ دیا ہے کہ یہ آ رہی ہے, ترمیم تو آنی ہے. وہ کہتے ہیں اگر روک بھی سکتے ہیں تو روک لیں, اپنی کوشش کر کے دیکھ لیں. چلیں اس پر سر مزید گفتگو کریں گے لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. قادر مندوخیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. قادر مندوخیل صاحب, عظمیٰ صاحبہ نے تو کہہ دیا کہ کوئی ایسی 28ویں ترمیم کے حوالے سے ان کو نہیں پتا. آپ کو پتا چل گئے ان کے پوائنٹس اور کیا ہونے والا ہے. اور قادر مندوخیل صاحب, یہ جو ساری صورتحال بن رہی ہے اس وقت, آپ دیکھتے ہیں خاموشی ہمیں پی ٹی آئی کی جانب سے نظر آتی ہے. تو جو سفینہ صاحبہ تو کہتی ہیں کہ ان کی ڈیل ہو گئی ہے, تو کیا ایسے معاملات ہیں کہ ڈیل میچور نہیں ہو پا رہی, فائنل نہیں ہو پا رہی, کچھ ہمیں سامنے نظر نہیں آ رہا؟ کیونکہ بارہا آپ بھی کہہ چکے کہ ڈیل تو کافی عرصہ پہلے ہو چکی. سلمان بھائی, یہ سفینہ صاحبہ کون سی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں؟ سفینہ صاحبہ تو بطور تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو ماشاءاللہ قربان جاؤں ان کی تجزیہ نگاری سے. غالباً انہوں نے پیپلز پارٹی کی تاریخ نہیں پڑھی ہے. کاف لیگ, آئی پی پی اور ایم کیو ایم کی تاریخ تو ضرور پڑھی ہوگی. پیپلز پارٹی کی تاریخ میری معصوم بہنیں نہیں پڑھی ہے. پیپلز پارٹی کے لازوال قربانیاں, پھانسیاں, کوڑیاں, شہادتیں غالباً یہ نہیں پڑھی انہوں نے. آپ کا کیا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی سندھ کا سودا کرے گی؟ آپ کا کیا خیال ہے پیپلز پارٹی چھوٹو صوبوں کی سودا کرے گی؟ آپ کا کیا خیال ہے پیپلز پارٹی اس ٹائپ کی حرکتوں سے یا مارشلاؤں سے یا ڈکٹیٹروں سے ڈرنے والی پارٹی ہے؟ پہلے تو ذہن صاف کر دے اور ایک مرتبہ پھر آج کے شو کے بعد پیپلز پارٹی کی تاریخ ضرور پڑھ لیں. دوسری بات یہ جو تجزیہ انہوں نے کی ہے, ان کے تجزیہ کے ساتھ ساتھ انہوں نے کوئی دلائل کے ساتھ بات نہیں کی ہے. کیا آیا ان کی کیا ڈیل ہے؟ جی دلائل دینی پڑتی ہیں, ہوا میں بات نہیں کرنی پڑتی میری بہن. آپ کو ثبوت اور دلائل کے ساتھ بات کرنی ہے. آپ کو ماضی میں جتنی بھی ترامیم ہوئی پیپلز پارٹی نے منو ان تسلیم کی. میں حقائق کے اوپر ہی بات کر رہی ہوں. میں نے یہی کہا کہ جب بھی نہیں کیوں جھوٹ بول رہی ہوں. ابھی 27ویں ترمیم کس نے ایکسپٹ کی؟ مکر جاتے نا. 26ویں ترمیم کس نے؟ آپ بڑی خدا بخش میں خبریں دیکھ لیں, معاملات ان کے قبروں سے کون انکار کر رہا ہے؟ ارے قبروں سے کون انکار ہے؟ بی بی کی شہادت سے کون انکار کر رہا ہے؟ آپ کو سیاست کا پتہ
बात की है ना आपको जरदारी साहब पाकिस्तान की की सियासत पॉलिटिक्स की का पता। सियासत जो जरदारी साहब कर रहे हैं वो कर रहे रही हो, हैं, आपको क्यों पता ही नहीं खामखा किसी में चीज का। आप खामखा में आ गए, पता ही आप जो नहीं बोलेंगे किसी मैं चीज का। सुन मेरी लूंगी। बहन, आपको सफीना जैसे साहबा आपकी तरफ आता हूं मैं, बताते हैं आपको पूरा मौका दूंगा। सफीना साहबा आपने अपने जो है बारी पर अपना पॉइंट दीजिएगा। जी कादिर मंदुखेल साहब, सर बात कंप्लीट कीजिएगा। सर मैं ये कहना चाह रहा हूं कि इस खातून के साथ तजिया निगार न डाली, बस ऐसी एमी लिख दे तो ज्यादा बेहतर है। टीवी पे आके आपको दलाइल के साथ बात करनी पड़ती है। टीवी के साथ आपके किसी आप चुप करें ना, बकबक न करें। अभी क्यों अपनी बारी पे बात करें, तो मैं सुन लूंगी। आपकी आप मर्द है तो बकबक अपनी बारी पे बात करें, ज्यादा बकवास न करें। तो फिर तमीज से बात करें, अपनी बारी पे बात कर ले। आप भी अपनी तमीज से बात करें। टीवी में बैठ के बड़बड़ कर रही हो, औरतें आप उनको भी जाके बोला पीपल्स पार्टी के 50 साल की तारीख है, कभी तुम्हारे कादिर साहब खातून के हवाले से सर आप थोड़ा सा तमीज से बात करें। सर थोड़ा सा कंट्रोल्ड वे में। सर खातून है, खातून के साथ जाहिल औरत नहीं, खातून है तो मैं इनसे भीख नहीं मांग रही हूँ। सवाल ये सलमान साहब, सफीना साहब एक मिनट, कादिर साहब को अपना पॉइंट पूरा कर लेने दें। बीच में इस तरह से यही है, इंटरप्शन पे हमेशा लड़ाई हो जाती है, मामला बढ़ जाते हैं। तो जरा 1 मिनट वो अपना पॉइंट पूरा कर लें कादिर साहब, और उसके बाद आप अपनी बारी। औरत को समझा। जी कादिर साहब, सर बात कंप्लीट कीजिए। सुन ले, उसके बाद जितनी बड़बड़ करनी है करो। आसपास बूटों के पाँव की खाक भी तुम नहीं हो। आपकी तस्दीनिगार बन गई है। पीपल्स पार्टी के 50 साल की तारीख है, 58 साल की तारीख है, आपने जाके तजिया निगारी शुरू कर दी है। चुप करके आराम से बैठ जाओ। चले अजहर साहब, जैल औरतों को काम नहीं है। सर मामला सर थोड़ा सा मामला को ठंडा करें। सर आगे बात करते हैं। अजहर सिद्दीक साहब, जी सर। मुझे बात तो करने दे सलमान भाई। सर फिर वो गुफ्तगू से ज्यादा जो सर आपके आपस में आर्गुमेंट्स हो रहे हैं सर, इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि अपना पॉइंट क्लियर करें। जी सफीना साहबा, आप जरा उनको बोलने तो देना। आपने तमीज सीख क्या है? काश आपके घर की औरतों ने आपको तमीज सिखाई होती बात करने की। चुप करो जैल औरत, पता नहीं कहां से उठ के आके कैसे निगार बैठ गई। सुन ले, सुनने की आदत लेके औरत को नहीं कर जाना, जायज फायदा नहीं उठा ले। अपने तक रखे, किसी पार्टी के ऊपर कीचड़ उछालने के लिए अपने जायलाना सोचा और मत पास करवाई क्यों नहीं? सोच के सोच के आया करे। कादिर साहब सर जरा थोड़ा सा सर, जैल औरत पढ़ के आया करे। सर पॉइंट सर वक्त होने वाला, सर पॉइंट पे बात कर लेते हैं। सर जायलू की तरह के बड़बड़ शुरू कर दिया, लिख के ले ले। जी तुम्हारा पता है तुम्हें लिख के क्या कादिर साहब पॉइंट अपना दीजिएगा सर। टाइम थोड़ा सर वक्त सियासत का पता नहीं, दो महदूद हो गया सर बहुत ज्यादा। और बारिश पे टॉक शो में बैठ गई बातें कर रही है। पर्चियों में चलने वाले इंसान क्या जाने। सलमान भाई, जी कादिर साहब, सलमान भाई ये इस जैल औरतों के साथ नेक्स्ट टाइम मुझे ना बिठाया करे। अपनी आप बारी पे बोलो, सुन लो। आप औरत होने का नाजायज फायदा न उठा लो। तो पता नहीं किस बारिश से सर वक्त बिल्कुल खत्म हो गया सर, अपना पॉइंट दीजिएगा सर। पीपल्स पार्टी के तारीख पे आप कीचड़ ना उछाले, अपनी औकात में रह के बात क्या करें। आप बात करेंगे मैं खामोश रहूंगा। औरत होने का नाजायज फायदा नहीं उठाने दूंगा तुम्हें। औरत रहो तो अपनी चले ठीक हो गया, क्योंकि वक्त प्रोग्राम का महदूद है। तमाम सूरत हाल जो इस वक्त हमारे सामने बनी है, नाज़रीन ये ओवरऑल सिचुएशन तो ना जाने कब ठीक होगी, लेकिन हमें सिर्फ इस हवाले से पुरुम्मीद रहना है कि आने वाला कल हमारे लिए आज से बेहतर होगा। एक नए प्रोग्राम के साथ कल फिर हाजिर होंगे, तब तक अल्लाह हाफिज।